अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, नून लीग की जानिब से शहबाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा हुकूमत बनाने जा रहे हैं, लेकिन इनको ये नहीं पता था कि इनके लिए हुकूमत बनाना इतना मुश्किल हो जाएगा। एक के बाद एक नया महाज खुल रहा है और अब इनके घर के भेदी, इनके करीब तरीन शख्स, सारी जिंदगी मियां नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा के घर के करीब रहने वाले चौधरी निसार ने बड़ा महाज खोल दिया है। और ऐसा महाज खोला है कि जिसे शायद ये सारी जिंदगी ना समेट सके, जिसका जवाब शायद ये सारी जिंदगी ना दे सके। ऐसे ऐसे राज उगल दिए हैं, ऐसी चीजें सामने ले आए हैं चौधरी निसार साहब कि ये किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहेंगे इसके बाद। दोस्तों, सारी चीजें मेरे पास मौजूद हैं, एक एक करके तमाम चीजें आपके सामने रखूंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को लाजमी दबा दें। ये आपका अपना चैनल है, आपको इंशाअल्लाह हर वीडियो बाकायदगी से मौसूल होती रहेगी। दोस्तों, आपको पता है इलेक्शन हो चुके हैं और इलेक्शन में इंतहा दर्जे पर धांधली हुई है, तारीखी धांधली हुई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंडेट छीना गया है। मैंडेट छीन कर इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इक्तदार में आने जा रही है। शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम बनने जा रहे हैं और मरियम नवाज साहिबा वजीर आला बनने जा रही हैं। मरियम नवाज साहिबा के हवाले से ऐसी चीज सामने आई है, चौधरी निसार साहब ऐसी चीज सामने ले आए हैं, वो तो मैं आपको बताऊंगा, आपको दिखाऊंगा, आपके सामने रखूंगा। लेकिन उससे पहले ये जो धांधली हुई है, इस हवाले से चौधरी निसार साहब क्या कहते हैं वो आपको बताना बहुत जरूरी है। वो जी, चौधरी निसार साहब विफाकी वजीर भी रह चुके हैं, बड़े सीनियर सियासतदान हैं, नवाज शरीफ साहब के बड़े क्लोज थे और वो अब इन नताइज के खिलाफ बोल पड़े हैं। और वो कहते हैं कि 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद पहली बार चौधरी निसार अली खान की एक वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल हुई है और वो किसी तकरीब में है चौधरी निसार साहब। और तकरीब में वो पता है क्या कहते हैं, चौधरी निसार साहब कहते हैं कि जो मुबारकबादें ले रहे हैं इनको मुबारकबादें लेने दें और इनको इसी तरह जूतियां पड़ेंगी। कमिश्नर रावलपिंडी बोल पड़ा है और भी बोलेंगे और बिलाखिर फतह हक की है, मायूस नहीं होना है। चौधरी निसार साहब कहते हैं कि पिछली बार मैं पीटीआई में जाने को तैयार नहीं था, इस बार नून लीग में जाने को तैयार नहीं था, मैं किसी की नौकरी नहीं करता। और चौधरी निसार कहते हैं कि मैं किसी फौजी की भी नौकरी नहीं करता, मैं इज्जत की सियासत करता हूं। लेकिन उस वक्त इज्जत की सियासत नहीं थी, यहां पे भी वो नहीं रुकते। वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि जिनको बदतरीन शिकस्त हुई और वोट भी नहीं मिले, जो लोग चंद पोलिंग स्टेशंस भी नहीं जीत सके और बैठे हैं कि मैं एमएनए हूं, मैं एमपीए हूं, ये इस वक्त कह रहे हैं ना, मैं एमएनए हूं, मैं एमपीए हूं। वो कहते हैं बेशर्म वो हैं जिन्हें पता है कि हम हार गए हैं, वो मुबारकबादें ले रहे हैं। और चौधरी निसार साहब कहते हैं कि इनको मुबारकबादें ले देने वाले भी बेशर्म हैं और ये भी बेशर्म हैं, हम इन बेशर्मों में नहीं हैं, हम अपने मकाम पर खड़े होने वाले लोग हैं, गीदड़ भभकियों से डरने वाले नहीं हैं। अब पता नहीं कौन उनको गीदड़ भभकियां दे रहा है और किसकी बात कर रहे हैं, ये तो हम खैर नहीं जानते। आगे उनका मजीद कहना था कि मुल्क इस वक्त संगीन बहरानों का शिकार है, हमने कश्ती को पार लगाना है और मुल्क को बचाना है। जिन लोगों की मुल्क बचाने की जिम्मेदारी है वो 2 नंबर लोगों को जबरदस्ती मेंबर बना रहे हैं। और वो कहते हैं कि इसका जवाब वो रोज़े महशर अल्लाह ताला के सामने देंगे, मगर दुनिया में भी देंगे, इसका हिसाब दुनिया में भी होगा। बहुत सी बातें मैं इसलिए नहीं करता क्योंकि मैं पाकिस्तान की मुश्किलात में इजाफा नहीं करना चाहता, लेकिन जब इस किस्म का वक्त आता है तो मैं कलाम पाक से रहनुमाई लेता हूं। अच्छा, यहीं पर नहीं रुके चौधरी निसार साहब, मरियम नवाज साहिबा के हवाले से वो क्या कहते हैं। मरियम नवाज साहिबा चूंकि वजीर आला पंजाब बनने जा रही हैं और ये पाकिस्तान की तारीख में ये पहली बार हो रहा है कि
کوئی خاتون جو ہیں وہ کسی صوبے کی وزیر اعلیٰ بننے جا رہی ہیں اور لیڈر بننے جا رہی ہیں، کسی صوبے کی حکمران بننے جا رہی ہیں، اس سے پہلے یہ اعزاز بے نظیر بھٹو صاحبہ کو حاصل ہو چکا ہے کہ وہ ایک پورے ملک کی، اسلامی ملک کی پہلی وزیر اعظم بنی تھی، پہلی حکمران بنی تھی۔ اچھا، تو جب بے نظیر بھٹو صاحبہ پہلی بار حکمران بنی تھی 1988 میں، 1988 میں، اس وقت بھی ایک بہت بڑا حادثہ پیش آیا تھا، میں تو اس کو حادثہ ہی کہوں گا، اور وہ یہ پیش آیا کہ جی بے نظیر بھٹو صاحبہ اس وقت ان کی پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی اس کا عروج تھا، اور لیکن نواز شریف صاحب کو لانا مقصود تھا۔ اس وقت بھی یہی سین ہوا، اس وقت بے نظیر بھٹو صاحبہ کی پارٹی بڑی مضبوط تھی۔ چودھری نثار صاحب کہتے ہیں کہ ہر طرف پیپلز پارٹی کے جھنڈے نظر آتے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا جب پیپلز پارٹی سے تلوار کا نشان چھینا گیا تھا، پھر انہیں تیر کا نشان دیا گیا تھا، تو چودھری نثار کہتے ہیں ہر طرف پیپلز پارٹی کے جھنڈے نظر آتے تھے، اور ان کے مقابلے میں ایک جماعت بنائی گئی، تمام جماعتوں کو ملا کر IJI، اسلامی جمہوری اتحاد، اس اب اسلامی نام رکھا گیا جی، اسلامی جمہوری اتحاد۔ اس اتحاد کا کہتے ہیں جی صدر ہم نے نواز شریف کو بنا دیا۔ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اس کے صدر تھے، اور اس IJI کا، اسلامی جمہوری اتحاد کا ایجنڈا کیا تھا، ان کا سلوگن کیا تھا، اور ان کا مینیفیسٹو کیا تھا، ان کے مخالف بے نظیر بھٹو صاحبہ کے خلاف بیانیہ کیا تھا؟ بیانیہ ذرا سنیے گا، شرمناک بیانیہ تھا۔ وہ کہتے ہیں جی اسلامی معاشرے میں عورت سربراہ حکومت نہیں ہو سکتی۔ اس سے میں نے شرمناک کیوں کہا؟ یہ اس وجہ سے نہیں کہ وہ سربراہ نہیں ہو سکتی، بلکہ آپ سمجھ گئے ہوں گے، نہیں تو بعد میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ میں نے اسے شرمناک کیوں کہا۔ اس بیانیے کو، اس عمل کو نہیں، اس بیانیے کو میں نے شرمناک کہا ہے، یہ میں آپ کو کلیئر کر دوں۔ نواز شریف صاحب کا بیانیہ تھا IJI کے پلیٹ فارم سے کہ اسلامی معاشرے میں عورت سربراہ حکومت نہیں بن سکتی۔ پھر چودھری نثار صاحب کہتے ہیں کہ ہم لوگ، کہتے ہیں بشمول میرے، ہم سب تقریریں جب کرتے تھے تو تقریروں میں پتہ ہے کیا موقف اپناتے تھے، کیا ہمارا اس وقت جو موقف تھا کیا تھا، اور کہتے ہیں ہم لوگ کہتے تھے اپنی تقریروں میں کہ عورت اذان نہیں دے سکتی، عورت امامت نہیں کرا سکتی، عورت جنازہ نہیں پڑھا سکتی، عورت اونچی آواز میں تلاوت قرآن پاک جیسا مقدس فریضہ نہیں انجام دے سکتی اونچی آواز میں، کہ کہیں کسی غیر محرم کے کان میں اس کی آواز نہ چلی جائے۔ پھر کہتے ہیں ہم تقریروں میں کہتے تھے کہ محرم کے بغیر عورت حج نہیں کر سکتی، عورت عمرہ ادا نہیں کر سکتی۔ جب یہ سارے کام عورت نہیں کر سکتی تو پھر عورت سربراہ حکومت بھی نہیں بن سکتی، یہ اسلام کے خلاف ہے۔ یہاں پر اسلام کو لے آتے تھے بیچ میں۔ تو چودھری نثار صاحب کہتے ہیں کہ جب بے نظیر کے لیے یہ سب کچھ حرام تھا، کہتے ہیں یہ ساری باتیں اگر بے نظیر پر لاگو ہو سکتی ہیں تو اس کی بیٹی پر یار کیوں نہیں لاگو ہوتی؟ اس کی بیٹی بھی تو اب وزیر اعلیٰ بننے جا رہی ہے، کیا اس کی بیٹی اذان دے سکتی ہے؟ کیا اس کی بیٹی امامت کرا سکتی ہے؟ کیا اس کی بیٹی جنازہ پڑھا سکتی ہے؟ کیا اس کی بیٹی محرم کے بغیر حج کر سکتی ہے؟ کیا یہ اس کا استحقاق ہے؟ اگر ہے تو پھر یہ حکمران بھی بن جائے۔ اگر بے نظیر پر یہ ساری باتیں لاگو ہوتی ہیں تو مریم نواز صاحبہ پر کیوں نہیں لاگو ہوتی؟ تو یہ منافقت کہاں کی آ گئی؟ خیر، اس حوالے سے علماء بھی کچھ اپنے بیانات دے رہے ہیں، اس پہ میں کمنٹ نہیں کرنا چاہوں گا کہ اب حکمران بن سکتی ہے یا نہیں بن سکتی، لیکن یہ ہے کہ یہ ایک خوشائن بات ہے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یار آپ عورت کی حکمرانی یعنی کہ وومن رائٹس پر، وومن امپاورمنٹ پر کتنا یقین رکھتے ہیں۔ بہرحال اب اس کا جواب تو میاں صاحب دیں گے، اور اس کا جواب میاں صاحب شاید یا میاں صاحب کی صاحبزادی تا قیامت نہ دے سکیں۔ بہرحال آج دوستو ان کو وہ کہتے ہیں نا کہ ہاتھوں سے دی ہوئی گرہیں دانتوں سے کھولنا پڑتی ہیں،
या फिर शायद मकाफात अमल इसी को कहते हैं। अपना किया अपने सामने आता है। जो किसी की बहन बेटी के लिए कहते थे, आज अपनी बेटी के लिए वही सवालात उठ रहे हैं। दोस्तों, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे इजाजत दीजिए।